बीवी को बगैर लिबास के देखना। क्या मियाँ बीवी लिबास के बगैर नंगे होकर एक दूसरे के साथ सो सकते हैं? इसके बारे में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया था? मियाँ बीवी के तल्लक से कुछ ऐसे मसाइल हैं जिनका जानना इंतहाई ज़रूरी है, मगर हमारी अक्सरियत इससे लाइलम है, क्योंकि दीनी कुतब हम पढ़ते नहीं और आलिम दीन से पूछने में हमें शर्म आती है। लेकिन अल्लाह ताला हक बात से नहीं शर्माता, और हक बात जो कुरान मजीद में खोल कर बयान किया गया है। मियाँ बीवी एक साथ गुस्ल कर सकते हैं, उनके लिए एक दूसरे के सारे बदन को देखना जायज़ है, शरन ममानत नहीं। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है, उन्होंने फरमाया कि यहूदी कहा करते थे कि जो कोई पिछली तरफ से होकर औरत से अगली जगह में मुबाशरत करता है, उसका बेटा भींगा पैदा होता है। तो अल्लाह ताला ने ये आयत नाज़िल फरमाई। तर्जुमा इसका, तुम्हारी बीवियां तुम्हारी खेतियां हैं, इसमें तुम जिस तरह चाहो आओ। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, मैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक ही बर्तन से गुस्ल किया करती थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझ पर सबकत फरमाते तो मैं कहती मुझे भी पानी दीजिए। एक और रवायत में है, वो फरमाती हैं कि नहाते वक़्त मेरा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ बर्तन से पानी लेने में आगे पीछे होता था। और हज़रत आयशा फरमाती हैं कि ना तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी मेरे सतर की तरफ देखा और ना ही मैंने कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सतर की तरफ देखा। मियाँ बीवी के तल्लक से कुछ ऐसे मसाइल जिनका जानना इंतहाई ज़रूरी है, मगर हमारी अक्सरियत इससे लाइलम है, क्योंकि दीनी किताब हम पढ़ते नहीं और आलिम दीन से पूछने में हमें शर्म आती है। लेकिन अल्लाह ताला ने ये सब बातें कुरान मजीद में खोल खोल कर बयान की हैं कि मियाँ बीवी एक दूसरे के साथ गुस्ल कर सकते हैं। उनके लिए एक दूसरे के बदन को देखना बिल्कुल भी गलत नहीं है। हाँ, अलबत्ता शर्मगाह की तरफ देखना खिलाफ अदब और नापसंदीदा अमल है। ख़ास जुमा के वक़्त बात करना मकरूह है, इससे बच्चे के तोतले होने का ख़तरा है। इसी तरह उस वक़्त औरत की शर्मगाह की तरफ नज़र करने से भी बचना चाहिए कि बच्चे के अंधे होने का इम्कान है। यूँ ही बिल्कुल बरहना जाने बिल्कुल नंगे होकर भी सोहबत ना करे, वरना बच्चे के बेहया होने का अंदेशा है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, औरतों को तो बहुत सा सवाब मिल गया, मर्दों के बारे में भी इरशाद फरमाइए। यह सुनकर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए और फरमाया, मर्द अपनी औरत का हाथ पकड़कर मानूस करता है तो उसके लिए एक नेकी लिख दी जाती है। जो मर्द प्यार से अपनी औरत के गले में हाथ डालता है, उसके हक में 10 नेकियां लिखी जाती हैं। जब वो औरत से मुबाशरत करता है तो दुनिया माफिया से अफजल होता है। जब गुस्ल करता है तो बदन के जिस बाल पर से पानी गुजरता है, उसके लिए हर बाल के बदले में एक नेकी लिखी जाती है और एक गुनाह माफ़ हो जाता है और एक दर्जा बुलंद कर दिया जाता है। और गुस्ल करने के एवज़ में जो चीज़ दी जाती है वो दुनिया व माफिया से बहुत बेहतर होती है। और बेशक अल्लाह ताला उस पर फ़ख्र करता है और फरिश्तों से कहता है कि मेरे बंदे की तरफ देखो, कैसी सर्द रात में गुस्ले जनाबत के लिए उठा है और इस बात पर यकीन रखता है कि मैं उसका रब हूँ। तुम इस बात पर गवाह हो कि मैंने उसको बख्श दिया। जुमेरात और जुमे को हम बिस्तरी और गुस्ल करने की तरगीब इसलिए दी गई है क्योंकि मर्दों को नमाज जुमा की अदायगी के लिए जामिया मस्जिद जाना होता है, ताकि आते जाते कहीं नज़र पड़ने से तबीयत में किसी किस्म की शहवत पैदा ना हो और ख्वाहिश नफस से इत्मीनान होने के सबब नमाज और खुतबे में दिल जमी हासिल हो जाए। बेहतरीन बीवी वो है जो सोने के कमरे में अपने हुस्न जमाल और बिस्तर में खावंद के साथ खूबसूरत तौर एतबार से अपने प्यार के जादू से जकड़ लें, दौरान सोहबत उसके मकसद पर निगाह रखे और गौर करे कि क्या उसका खामद क्या चाहता है, और फिर उसकी पसंद से भी बेहतर अंदाज में अपने आप को उसके सुपुर्द कर दे। नरम गुफ्तगू करे और उसकी रगबतों और चाहतों को पूरा करते हुए उसे सीर कर दे। कभी भी उसके बिस्तर पर जाने से ना रोके।
اگر وہ اس کے ساتھ مقاربت کا خواہش مند ہے تو قطعاً نافرمانی نہ کرے، کیونکہ اللہ تعالیٰ رب العزت کے ہاں یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ جب شوہر بیوی کو اپنا طبی تقاضا پورا کرنے کے لیے بلائے تو بیوی انکار نہ کرے۔ اس سلسلے میں احادیث مبارکہ میں واضح تعلیمات موجود ہیں۔ چنانچہ ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، خاوند بیوی کو اپنی حاجت پوری کرنے کے لیے بلائے، اسے بیوی انکار کرے جس پر شوہر غصے کی حالت میں رات گزارے تو صبح تک فرشتے اس عورت پر لعنت بھیجتے رہتے ہیں۔ دوسری روایت میں ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب شوہر اپنی بیوی کو اپنی حاجت پوری کرنے کے لیے بلائے تو وہ اس کے پاس چلی جائے، خواہ وہ روٹی پکانے کے لیے تندور پر ہی کیوں نہ کھڑی ہو۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک شخص آیا، گرد و غبار سے ڈھا ہوا، بال بکھرے ہوئے، اس کے ساتھ اس کی بیوی بھی تھی، جو کہہ رہی تھی، اے امیر المومنین، میں اس کے لیے نہیں اور نہ ہی یہ میرے لیے ہے۔ آپ نے جان لیا کہ یہ عورت اپنے شوہر سے نفرت کرتی ہے، اس لیے آپ نے اس کے شوہر کو حکم دیا کہ وہ غسل کرے اور اپنے سر کے بالوں کو ترچھوا لے اور ناخن کتر لے۔ جب شوہر فارغ ہو کر آیا تو آپ نے کہا، اب اپنی بیوی کے سامنے جاؤ۔ بیوی نے دیکھا تو دم بخود رہ گئی اور پہچاننے کی وجہ سے پیچھے ہٹنے لگی۔ جب پہچان لیا تو اس کا بوسہ لیا اور اپنے دعوے سے دستبردار ہو گئی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ تمہیں ان کے ساتھ اسی طرح کا برتاؤ کرنا چاہیے۔ اللہ کی قسم انہیں یہ پسند ہے کہ تم ان کے لیے آراستہ پیراستہ رہو، جیسا تم چاہتے ہو کہ وہ تمہارے لیے ہی بنی سوری رہے۔ حضرت سیدنا امام غزالی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں، جماعت یعنی صحبت کرنا جنت کی لذتوں میں سے ایک لذت ہے۔ حضرت سیدنا جنید بغدادی فرماتے ہیں، انسان کو جماعت کی ایسی ہی ضرورت ہے جیسے کہ غذا کی۔ حضرت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مرد کا اپنی بیوی کے ساتھ اکٹھے ایک ہی بستر میں سونا افضل ہے، علاوہ یہ کہ کسی ایک عذر ہو، اس لیے کہ مقصد بستری کرنا نہیں بلکہ مقصد بیوی کے دل میں جو خوش کرنا ہے۔ بیوی کے دل کو خوش کرنے کے لیے ایام کے دنوں میں بھی اس کے قریب ہو جانا گویا انبیاء علیہ السلام کی سنت مبارکہ ہے۔ مسند احمد میں ہے، سیدنا عبداللہ بن عباس سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو آدمی اپنی بیوی کے ساتھ آنے سے پہلے یہ دعا پڑھتا ہے، اللہ کے نام کے ساتھ، اے اللہ مجھے بھی شیطان سے بچا اور اس کی اولاد کو بھی شیطان سے محفوظ رکھ جو تو مجھے عطا کرے۔ اگر میاں بیوی کے اس تعلق میں اولاد کا فیصلہ کر دیا گیا تو شیطان کبھی بھی اس کو نقصان نہیں پہنچا سکے گا۔ فقہ میں فرمایا ہے کہ شوہر اپنی بیوی کی مرضی کے بغیر زیادہ سے زیادہ 4 ماہ کی مدت تک اس سے دور رہ سکتا ہے۔ میاں بیوی کا اکٹھے غسل کرنا، ایک دوسرے کے ستر یعنی شرمگاہ کو دیکھنا گناہ نہیں، لیکن نہ دیکھنا بہتر ہے کہ شرمگاہ دیکھنے سے نظر کمزور ہوتی ہے، یعنی بھولنے کا مرض پیدا ہوتا ہے، لہذا اکٹھے غسل کرے تو بہتر ہے کہ ستر ڈھانپ لیں تاکہ اس پہ دوسرے کی نگاہ نہ پڑے۔ میاں بیوی دونوں ایک حمام میں بیک وقت غسل کر سکتے ہیں، مگر دونوں کے ستر ڈھکے ہوئے ہوں تو بہتر ہے۔ حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اپنی بعض ازواج مطہرات کے ساتھ ایک ہی وقت میں غسل کرنا مذکور ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دین حق پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور بیوی سے محبت اور ان کے حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو کمنٹ سیکشن میں آپ بھی آمین ضرور لکھیں۔ جزاک اللہ خیراً۔